क्या कह रहे हो सर? कहाँ आ रहे? अलसी पे तेरा फोन, उससे फोन ले जाके फोटो तो इधर को देख ही नहीं रही। जब से मैं बैठा हूँ फोन तकरीबन आधा घंटा तो ही गया होगा, लगा ही नहीं कि मिलाद नबी का जलसा चल रहा है। मुझे तो ऐसा महसूस ही नहीं हुआ कि जलसा मिलाद नबी का इतना शोर शराबा। आप इत्मीनान का माहौल रखें। अगर हमारे रईस साहब को ना पूरी रात भी कहते रहे तो ये नीचे नहीं बैठेंगे, क्योंकि कुर्सी डाली है ना बैठने के लिए, इसलिए तो बैठे हैं। ये लोग नीचे बैठे हैं, ऊपर बैठे हैं। चले कोई बात नहीं है, लेकिन गुजारिश ये है ज़्यादा लंबे चौड़े तकलीफ नहीं, ये मेरी इत्मीनान के साथ सुन लें। ये हमारे अल्फाज ऐसे नहीं है और हम पेशावर मुदर्रिस भी नहीं है कि हमारा पेशा हो ये। हम क्लास में बैठ के अपने बच्चों को रोजाना 7 घंटे पढ़ाते हैं कुरान और हदीस। आपको कुरान और हदीस सुनना है तो आप इत्मीनान रखें, इत्मीनान से सुने। ये सारे नौजवान हाफिज मोहम्मद अहमद साहब, चौधरी मोहम्मद आलम साहब और दीगर जो भी कमेटी में है, जो आपके जिम्मेदार हैं, कारी मोहम्मद इब्राहिम साहब को जिम्मेदार है माशाअल्लाह, वो तो पूरे गांव के रहनुमा हैं। अल्लाह उनको लंबी और सेहत के साथ अता फरमाए। आप हज़रात ने बड़ी मोहब्बतों के साथ इस मिलाद को सजाया है, अल्लाह इसको कबूल फरमाए और इसका अजर अज़ीम आप हज़रात को अता फरमाए। आपके गांव के लोगों को इस महफिल नूर का सवाब अज़ीम अता फरमाए। अरे आमीन तो कह दीजिए। आमीन। अल्लाह सबकी मग़फ़िरत फरमाए और आपको और आपकी नस्लों को अता फरमाए। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़द्दल सय्यदना मुहम्मदन अल आलमीन जमीअन जुमले व अक़ामहु यौमल क़ियामति लिल मुग़रिबीन अल मुतलब्बिसीन अल ख़त्ता। खुदा शाहिद है, वो बाजार लगता है मदीने में, ज़माने में जो नहीं मिलता वो मिलता है मदीने में। ज़माने में जो नहीं मिलता वो मिलता है मदीने में। जहाँ तारीख था, गुल्बत कदा था, सख्त काला था, कोई पर्दे से क्या निकला कि घर घर में उजाला था। इल्मो हुनर से पाती है इंसानियत फरोग, इंसान जिंदा लाश है। इंसान जिंदा लाश है। यही है आरज़ू के तालीम कुरान आम हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। आइए मोहब्बतों से सरवरे अंबिया महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि व अस्हाबिही वसल्लम की मुक़द्दस बारगाह में अदब व एहतराम के साथ हदिया दरूद पाक पेश करें। पढ़िए बाबा से बुलंद अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिही वसल्लम। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाना परवरदिगार आलम की सुन्नत है, सहाबा इकराम की सुन्नत है, ताबईन व तबताबईन की सुन्नत है, हमारे बुजुर्गों का तरीका रहा और आज भी हम नबी का मिलाद मना रहे हैं और इंशाअल्लाह ता क़याम क़यामत हमारी नस्लें नबी का मिलाद मनाती रहेंगी। निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे रबीउल अव्वल, सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिलाद के मकसद में आपको समझाना चाहता हूं। चल लम्हात में एक जुमला बड़ा भारी कह रहा हूं मैं, मेरी तरफ थोड़ी देर तवज्जो, बड़ा भारी जुमला है, आप हज़रात गौर से सुने। सरवरे अंबिया महबूब किबरिया
صلی اللہ علیہ وسلم، میرا جملہ یاد رکھنا، صرف اور صرف اس دنیا میں معجزے دکھانے کے لیے تشریف نہیں لائے۔ سرکار دو عالم علیہ السلام صرف اور صرف معجزے دکھانے کے لیے تشریف نہیں لائے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سراپا معجزہ بنا کر دنیا میں مبعوث فرمایا تھا۔ سرکار دو عالم کی انگلیوں سے پانی جاری ہوتے تھے، سرکار کی بارگاہ میں چاند بنا کر میرے نبی کے قدموں کو بوسہ دیا کرتے تھے، سرکار دنیا میں رہ کر چاند کی جانب اشارہ کرتے، ذوالجلال کی قسم چاند کے دو ٹکڑے ہو جاتے تھے، سرکار دعا کرے ڈوبا ہوا سورج پلٹ آتا تھا، پھر کو اشارہ کرے پھر چلنے لگتے تھے، جانوروں کو اشارہ کرے جانور تعظیم کو جھکتے تھے، جس جانب میرے نبی چلے جائے وہ جانب پہاڑوں سے معطر ہو جائے، چاروں طرف اجالے ہو جائے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کا مقصد صرف اور صرف معجزے دکھانا نہیں تھا۔ آپ مجھ سے سوال کریں گے علامہ بتائیں، آپ ان سے کریں علامہ صاحب بتائیں، آپ کسی سے سوال کریں بتائیں تو سرکار کیوں آئے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں سرکار دو عالم کا میلاد کا مقصد کہ ہم اور آپ ایک اچھے انسان بن کر زندگی گزاریں، ایک اچھے انسان۔ نبی کے میلاد کا مقصد یہ ہے، ہاں نعرہ لگانا یہ ایمان کی پہچان ہے، نعرہ لگانا سنیوں کی پہچان ہے، جلوس نکالنا سنیوں کی پہچان ہے، لیکن سب سے معاملہ یہ ہے اگر ہم سرکار دو عالم کی سیرت طیبہ پر عمل کریں تو یقیناً ہم نے میلاد نبی کے مقصد کو پا لیا ہے۔ میں نے سرکار دو عالم کی ایک حدیث سنائی آپ کو، انا حبیب اللہ ولا فخر، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ آقا کریم نے ارشاد فرمایا لوگوں سنو کہ میں اللہ کا حبیب ہوں اور مجھے اس بات پر کوئی غرور و تکبر نہیں ہے۔ میں اللہ کا حبیب، میرے نبی کے آنے کا مقصد کہ ہم غرور سے، تکبر سے، کینہ سے، کبر سے دور رہیں۔ اللہ مالو بتا دے، اللہ کی بارگاہ میں سر جھکائے، اللہ اولاد دے، اللہ کی بارگاہ میں سر جھکائے، اللہ عزت و وقار دے، میرے نبی اس لیے آئے تاکہ ہم اللہ کی بارگاہ میں سر جھکائے، اللہ اولاد دے، ہم اللہ کی بارگاہ میں سر جھکائے، اللہ عزتوں سے نوازے، ہم اللہ کی بارگاہ میں سر جھکائے، ساری نعمتیں ہمارے دامن میں آ جائیں اور ہم اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جائیں۔ یہی میرے نبی کے دنیا میں آنے کا مقصد تھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ورنہ ہم ایسے ہی انسان سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ سے پہلے زندگی گزار رہا تھا جانوروں کی۔ ایک بات نہیں آپ نے 1000 بار سنا ہوگا، 1000 بار کے لوگ اپنی بیٹیوں کو دبا دیا کرتے تھے۔ عورتوں کا کوئی احترام نہیں، نہ ماں کا پتہ، نہ باپ کا پتہ، نہ حق و باطل میں تمیز، نہ جائز و ناجائز میں انسان فرق محسوس کرتا تھا۔ چاروں طرف غنڈہ گردی، چاروں طرف آتنکواد۔ اللہ اکبر، میرے نبی عرب کی وادیوں میں کیا ہے، اللہ کی قسم چاروں طرف اجالے ہی اجالے۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ آج اللہ نے مجھے بھی بیٹیاں دی ہے، آپ بھی بیٹی والے ہوں گے۔ پہلے عرب کا دور یہ تھا کہ لوگ اپنی بیٹیوں کو دبا